बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उर्दू कहानी सेंटर में खुश आमदीद। आज के इस वीडियो में मैं आपको एक मासूम लड़की के ऊपर बीती दुख भरी सच्ची कहानी सुनाने जा रही हूँ। लेकिन कहानी सुनाने से पहले नए आने वालों से गुजारिश है कि उर्दू कहानी सेंटर को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए। चलिए शुरू करते हैं कहानी। मेरा कोई घर नहीं था। मैं एक ट्रेन में टिकट मास्टर था और मेरा ठिकाना ज़्यादातर या तो ट्रेन का डब्बा होता या मैं कहीं वेटिंग रूम में हाथ का तकिया बनाकर रात भर के लिए सो जाता। सुबह फिर से उन्हीं कामों में मसरूफ हो जाता। आज भी मामूल के मुताबिक मैं ट्रेन रुकने के बाद आखिरी डब्बे की तरफ आया था ताकि थोड़ी देर सुस्ताकर आराम कर लूं। वेटिंग रूम में हब्स ज़्यादा था। ट्रेन में खिड़कियां खुली रहती थीं, हवा आती जाती थी। हब्स का गुमान नहीं होता था। अभी मुझे लेटे हुए 2 से भी कम मिनट का वक्त हुआ था कि मुझे हल्की सी सिसकी की आवाज़ सुनाई दी। यकायक मैं चौंक पड़ा। मैंने इधर उधर देखा मगर पूरे ट्रेन के डब्बे में कोई भी नहीं था। मैं अपना वहम समझकर सो गया मगर थोड़ी ही देर के बाद मुझे एक बारीक चीख सुनाई दी। अब के बाद चीख की आवाज़ सबसे आखिरी सीट के पीछे से आई थी। मैं भागता हुआ उधर को गया। ये देखकर मुझे खुशगवार हैरत हुई कि सीट के पीछे एक इंतहाई खूबसूरत लड़की छुपी हुई थी। ये गठरी सी बनी हुई थी। इसने दोनों हाथ मरोड़कर सीने से लगाए हुए थे जबकि इसके घुटने पेट की तरफ थे। यूं ये सिमट कर बैठी हुई थी। लग रहा था इंतहाई डर और खौफ के आलम में है। इसकी नज़र मुझ पर पड़ी तो ये और खौफजदा हो गई। तभी मैंने तसल्ली देने को कहा, डरो नहीं बीबी, मैं यहाँ का टिकट मास्टर हूँ। तुम्हें कोई मसला है तो बताओ, मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। बुरा आदमी नहीं हूँ मैं। मैंने अपना रुमाल उठाते हुए कहा तो वो खौफ से हाँफने लगी। उसकी हालत ठीक नहीं थी। इधर उधर देखते हुए बोली, क्या सब लोग चले गए हैं? अब यहाँ तो कोई नहीं आएगा ना? जैसे वो तसल्ली करना चाह रही थी। मैं उसके सामने ही बैठ गया। हाँ, फिक्र मत करो, अब सब लोग चले गए हैं। तुम इतनी डरी हुई क्यों हो? मुझे बताओ, यहाँ पर ट्रेन का अमला तुम्हारी मदद करेगा। मैंने लड़की से नर्म लहजे में कहा तो वो ज़ारो कतार रोने लगी। तभी मुझे उस पर रहम आ गया। मैं बाहर चला गया, ठंडा जूस लाकर इसे पेश किया। तब ये लड़की थोड़ी नॉर्मल हुई। इस लड़की की हालत बिखरी हुई थी। लंबे घनेरे बाल हवा में उड़ रहे थे। तभी मैंने अपना रुमाल इसे दे दिया। ये लो, इसे ओढ़ लो। अब मुझे बताओ, मैं तुम्हें कहाँ पहुँचा कर आऊँ? जहाँ कहोगी वहीं छोड़ आऊँगा। तुम मुझे कहाँ छोड़ आओगे? मेरा तो कोई घर नहीं है। वो रोते हुए बोली। क्यों, क्या घर वालों ने निकाल दिया? आखिर कोई रिश्तेदार तो होगा। मैंने दूसरा हल पेश किया तो बोली, नहीं, किस्मत ने मुझे इस मोड़ पर पहुंचा दिया था कि मैं अपने ही घर से निकलने पर मजबूर हो गई। अपना पेट भरने को मैं एक बड़े से बंगले में मुलाजिमत करती थी। इन लोगों का दिन रात का काम करती थी। जिस बंगले में मैं काम करती थी वहाँ का मालिक इंतहाई मेहरबान शख्स था। उसने हमेशा मुझे अच्छी नज़र से देखा मगर मुझ पर शफकत करता था। कभी कभी आते जाते मुझे पैसे पकड़ा जाता, मेरे लिए चुपके से कपड़े भी ले आता और मेरा ख्याल रखता कि मुझे इस बंगले में काम करते हुए किसी किस्म की तकलीफ़ नहीं थी। एक रात मेरी तबीयत बहुत ख़राब थी। मैं काम करने बंगले में नहीं गई। मालकिन तो वैसे भी सख्त तबीयत की मालिक थी। उसने मुझसे नहीं पूछा कि मुझे क्या मसला है। रात के 11 बजे होंगे कि साहब जी मेरे कमरे में आ गए। उन्हें देखकर मैं डर गई क्योंकि बेगम साहिबा इन मामलों में काफ़ी सख्त थीं। बहरहाल अभी वो मेरा हाल चाल पूछ ही रहे थे कि मुझे लगा कोई हमारी बातें सुन रहा है। ये एक अनजाना सा एहसास था मगर अगले दिन मुझे अंदाज़ा हो गया कि ये एक हकीकत थी। सुबह बड़े साहब के घर से जाने के बाद मालकिन ने मुझे बालों से पकड़ लिया, खूब गालम गलोच किया और मुझ पर तरह तरह के इल्ज़ामात लगाए। कहा तू मेरे शौहर को फांस रही थी, उसे अपनी जानिब माइल कर रही थी ताकि वो तुझे और ज़्यादा नवाजे। क्या मैं देख न रही थी कि तूने इस घर में आते ही मेरे शौहर पर बुरी नज़र रखना शुरू कर दी? बेबी जी की बातें सरासर नाजायज़ थीं क्योंकि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया था। मुझे बड़े साहब का इंतज़ार था कि वो आएंगे, मुझे इंसाफ दिलाएंगे, मगर वो ना आए। बीबी जी ने मुझे घर से निकाल दिया। मैं घर के बाहर बैठी रो रही थी कि साहब जी की गाड़ी का हॉर्न सुनाई दिया। वो घर आ गए थे। मुझे उन्हें देखकर खुशी हुई थी। वो मुझे हाथ से पकड़कर
گھر کے اندر لے آئے، بولے کسی کی ہمت نہیں جو تمہیں یہاں سے نکالے، تم میری بیٹیوں کی طرح ہو، نہ جانے اس عورت کو سمجھ میں کیوں نہیں آتا کہ میں تم پر صرف شفقت کی نظر رکھتا ہوں۔ خیر وہ تو باتیں کر کے مجھے گھر کے اندر لے آئے، مگر بی بی جی یہ سب دیکھ کر غصے سے پاگل ہو گئیں۔ اس وقت تو وہ کچھ نہ بولی، مجھے گھور کر رہ گئیں، مگر اگلی صبح میں نے جو سنا تو مجھے وہاں سے بھاگنا پڑا۔ بی بی جی اپنے 3-4 ملازمین کو کچن میں اکٹھا کر کے کہہ رہی تھی کہ نازنین کو ٹھکانے لگا دو، مجھے یہاں پر یہ نظر نہیں آنی چاہیے، اس کا وہی حشر کرو جو تم لوگوں نے نگار بی بی کا کیا تھا۔ مالکن کی باتیں سن کر میں تو مارے خوف کے وہاں سے نکل بھاگی، مگر خان سما وغیرہ کو میرے بھاگنے کی اطلاع ہو گئی تھی، تبھی وہ لوگ بھاگتے بھاگتے میرے پیچھے آئے تھے۔ اسٹیشن پر پہنچ کر میں نے ایک عورت کی منت کی، اس کی سیٹ کے ساتھ والی جگہ خالی تھی، میں وہیں چپ کر بیٹھ گئی۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد وہ لوگ اسٹیشن پر دندناتے پھر رہے تھے تو میں خوف سے تھر تھر کانپ رہی تھی، مگر خدا کا شکر وہ اس ڈبے کی طرف نہیں آئے تھے۔ میں انہیں کھڑکی سے ہلکا سا دیکھ چکی تھی، شاید وہ میری تلاش میں تھے۔ پھر ٹرین چل پڑی، میری سانس میں سانس آئی، مگر ابھی تک ان کا خوف میرے دل پر سوار ہے۔ لڑکی اتنا کہہ کر چپ ہو گئی، اس کا ہاتھ بددستور اس کے پیٹ پر تھا، ایسا لگ رہا تھا کہ وہ سخت تکلیف میں ہے یا پھر مجھ سے کچھ چھپا رہی ہے، مگر میں نے اس طرف دھیان نہیں دیا۔ خیر لڑکی کے بے تحاشا رونے پر میں نے اسے تسلی دی، بی بی تمہارا کوئی تو رشتہ دار ہوگا، کوئی سہیلی ہوگی جہاں میں تمہیں چھوڑ دوں، تم خود ہی بتاؤ، میں خود ایک بے گھر انسان ہوں، نہ تو میرے پاس رہنے کا ٹھکانہ ہے، نہ میں تمہیں کہیں رکھ سکتا ہوں، میں تو چھڑا چھانٹ آدمی ہوں، اس لیے محکمے والوں نے بھی مجھے گھر الاٹ نہیں کیا، وہ صرف شادی شدہ لوگوں کو ہی ملتا ہے، میرا بھی تمہاری طرح آگے پیچھے کوئی نہیں ہے۔ میں بس دربدر کی ٹھوکریں کھاتا پھر رہا تھا کہ کسی نے مجھے یہاں کی نوکری بتائی اور میں یہاں آ گیا۔ میں نے لڑکی کو مختصراً سا اپنا تعارف کروایا۔ اچھا چلو ابھی تو دن ہے، تم یہاں کچھ دیر رکی رہو، تھوڑی دیر کے بعد ٹرین چلے گی، مگر اس وقت شام کے 6 بج جائیں گے، پھر تم ویٹنگ روم میں چلی جانا، شام کو دیکھوں گا کہ تمہارا کیا کرنا ہے۔ یہ کہہ کر میں اسٹیشن سے باہر آ گیا، مگر میں مسلسل لڑکی کے بارے میں سوچ رہا تھا کہ اس کا کیا کروں، حالانکہ وہ میری کچھ لگتی نہیں تھی، مگر اس سے وعدہ کر کے میں گویا اس کی ذمہ داری لے چکا تھا۔ میں نے اپنے ایک دوست سے مشورہ کیا تو وہ غلط سلط باتیں کرنے لگا، اس کی باتیں سن کر مجھے بے حد غصہ آیا تھا۔ میں عورت کی عزت کرنے والا شخص تھا، ایسا ویسا خیال کبھی میرے دماغ کو چھو کر نہیں گزرا تھا، اور شاید یہ میری ماں کی تربیت تھی۔ شام کے تقریباً 6 بجے میں اسٹیشن پر واپس آیا۔ لڑکی ابھی تک دبکی ہوئی وہیں بیٹھی تھی، ابھی تک اس کے بیٹھنے کا انداز پہلے جیسا تھا، اس کے چہرے پر خوف کے کئی سائے تھے۔ لڑکی، مجھے لگتا ہے میں تمہیں ہوٹل کے کسی کمرے میں چھوڑ آتا ہوں، کیونکہ تمہارا یہاں رہنا ہرگز مناسب نہیں ہے، ویٹنگ روم کا دروازہ نہیں ہے، اور پھر وہاں تو کوئی بھی آتا جاتا رہتا ہے۔ میں تم پر یہی احسان کر سکتا ہوں کہ اپنے جاننے والوں کا ایک ہوٹل ہے، وہاں پر تمہیں کمرہ لے دیتا ہوں، تم رات وہاں گزار لو، صبح ہوگی تو دیکھا جائے گا کہ کیا کرنا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ میں اپنے گاؤں والے کسی رشتہ دار کے ہاں تمہیں بھجوا دوں، وہاں تم آرام سے رہ سکتی ہو، یا پھر تمہیں کسی بنگلے پر رکھوا دوں گا۔ میں نے لڑکی کو کئی راستے بتائے، اس کے چہرے پر اطمینان تھا، مگر ابھی تک وہ اپنے گھٹنے پیٹ سے لگائے اسی طرح نیچے بیٹھی ہوئی تھی، ایسا لگتا تھا وہ اٹھ کر کھڑی نہیں ہونا چاہتی۔ میں منتظر تھا کہ وہ اٹھ کر میرے ساتھ چلے، تبھی اس نے مجھ سے چادر مانگی اور مجھے ڈبے سے باہر جانے کا کہا۔ بدل ناخواستہ میں ڈبے سے باہر آ گیا۔ جب میں واپس اندر آیا تو اس نے خود کو اچھی طرح رومال میں ڈھانپ لیا تھا، اب وہ ذرا مطمئن لگ رہی تھی۔ میں اسے لے کر اسٹیشن سے پاس ہی واقع ایک ہوٹل میں آ گیا، وہیں سے کمرہ دلایا اور خود واپس سونے کے لیے اسٹیشن پر چلا آیا۔ اسٹیشن پر کچھ بھی بدلا نہیں تھا، مگر میرے خیالوں کی دنیا تہ و بالا ہو چکی تھی۔ میں مسلسل اس محجبی کے بارے میں سوچ رہا تھا جس کی غزالی آنکھوں میں کئی راز چھپے تھے اور جس کی خوبصورتی نے مجھے ایک ہی پل میں دیوانہ کر دیا تھا، مگر میں اس کے خواب نہیں دیکھ سکتا تھا، کیونکہ وہ بھلے کسی کے گھر میں کام کرتی تھی، مگر وہ پڑھی لکھی اور ایک معقول لڑکی تھی، جبکہ میں دکھوں کا مارا ایک عام سا لڑکا تھا۔ تھوڑی دیر میں اسی محجبی کے خیالوں میں گم
मैं न जाने कब सो गया। सुबह मेरी आंख खुली तो मुझे उसी का ख्याल आया। मैं भागता हुआ होटल पहुंचा और उसका पता करने उसके कमरे में गया। दरवाज़ा नॉक करके मैं अंदर गया तो वो मुझे खुशदिली से मिली। उसके चेहरे पर अजीब सी मुस्कान थी। मैं देख रहा था कि वो बातें करते हुए मुझे गहरी निगाहों से देख रही है। उसकी निगाहें मुझे कुछ खास पैगाम दे रही थी। मुझसे रहा ना गया, मैंने पूछ लिया, बड़ी खुश लग रही हो महविश, लगता है कि तुम्हें ये कमरा बहुत पसंद आया है। मैंने बात बदलने की कोशिश की। नहीं, ये बात तो नहीं है, मैं दरअसल किसी और बात पर खुश हूँ। उसने मुस्कुराकर मुझे देखते हुए कहा, अच्छा वो क्या बात है? मैंने अनजान बनकर पूछा। देखो ना, मैंने अपनी जिंदगी में जो कुछ किया काफी सोच समझ कर किया, मगर पढ़ी लिखी होने के बावजूद भाभीयों के जुल्म सितम और यतीमी ने मुझे घर से निकलने पर मजबूर कर दिया। मैंने जिंदगी में जो सोचा वो हुआ नहीं। अब क्यों ना बिना सोचे समझे एक फैसला दिल से भी कर लूं। क्या मतलब? मैंने उसकी तरफ चौंक कर देखा। मतलब यही कि तुम मुझे बहुत अच्छे लगे हो। तुम इंतहाई भोले भाले, मासूम और साफ दिल के इंसान हो। मैं चाहती हूँ कि तुम मुझे अपना लो ताकि मेरी जिंदगी में से ये तन्हाई दूर हो जाए और तुम्हें भी एक साथी मिल जाए। मैं जानती हूँ मेरी तरह तुम्हारा भी कोई वारिस नहीं है। उसने असरदगी से कहा तो मैं हैरान हो गया। इस लड़की ने मुझे एक पल में हजारों ख्वाब दिखा दिए थे। सोच भी नहीं सकता था कि इतनी खूबसूरत लड़की मुझे अपना हमसफर बनाने पर राजी हो जाएगी। मुझे क्या एतराज हो सकता था? मैंने तो उसकी राहों में पलकें बिछा ली। उसे लेकर फौरन ही स्टेशन पर गया। अपने कुल्ली दोस्तों को खबर सुनाई कि मेरी जिंदगी बदलने को एक महजबी ने मुझसे शादी का फैसला किया है। मगर महविश ने उन सब के सामने जाने से इनकार कर दिया, जिस पर मुझे खासी हैरत हुई, क्योंकि वो पर्दा वगैरह तो नहीं करती थी। शायद उसे मेरे दोस्त पसंद न होंगे, तभी उसने इनकार कर दिया होगा। मैंने बात को दिल पर नहीं लिया। खैर, उसी शाम मेरा स्टेशन पर निकाह पढ़वा दिया गया। हमें ये तो नहीं पता था कि हम रहेंगे कहाँ। शायद इसीलिए अल्लाह जो मुसब्बिबुल असबाब है, उसने हमारे रहने का बंदोबस्त कर दिया। हमारे ऑफिसर को किसी ने हमारे निकाह की इत्तला कर दी तो उन्होंने रहने के लिए मुझे एक क्वार्टर अलाट कर दिया। कहने लगे, तुमने नेकी का काम किया है, इसमें मैं तुम्हारे साथ हूँ। मुझे एक क्वार्टर मिल चुका था जो 2 कमरों पर मुश्तमिल था। मैं और महविश इस कमरे में भी बहुत खुश थे, क्योंकि नई जिंदगी का आगाज करना हमारे लिए किसी ख्वाब से कम नहीं था। महविश की तो खुशी की इंतहा नहीं थी, जबकि मैं खुद को दुनिया का खुशकिस्मत तरीन इंसान समझ रहा था। मगर मैंने महविश में एक अजीबोगरीब बात नोट की थी, वो ये कि महविश मेरे सामने कुछ भी खाती पीती नहीं थी, जबकि वो अपना बहुत ख्याल रखती और अक्सर ही मुझसे कहती कि खाने के लिए मुझे फलां चीज़ ला कर दो। वो एक ख़ास किस्म का आटा इस्तेमाल करती थी। इसके अलावा उसकी खुराक बड़ी परहेज़ी थी। मैं उसे जब भी खाने का कहता तो वो टाल जाती। न जाने मेरे जाने के बाद वो कब कुछ खाती पीती होगी। दिन यूं ही गुजरने लगे। मुझे अब औलाद का इंतज़ार था, मगर महविश का ख्याल कुछ और था। एक दिन उसने मुझे अखबार का टुकड़ा थमाया। बोली, आप नहीं जानते कि हमारी जिंदगी बदलने वाली है। मैंने हैरत से उसकी जानिब देखा। ये तुम क्या कह रही हो? इस कागज के टुकड़े से बदलेगी जिंदगी? मैंने कागज नीचे फेंक दिया। अरे नहीं, ये एक बैरून मुल्क में नौकरी की ऑफर है। स्टेशन के वेटिंग रूम से मैं अखबार ले आती हूँ। अक्सर ही इसमें इश्तिहार पढ़ती हूँ। आपकी बीवी पढ़ी लिखी है, कोई अनपढ़ थोड़ी हूँ जो इश्तिहार भी ना पढ़ सकूं। उसने इतराते हुए कहा। मैं उसकी अकल पर हैरान रह गया। वो न जाने कब से मेरे लिए नौकरी ढूंढ रही थी। अगले दिन उसने मुझसे कुछ ज़रूरी कागजात मंगवाए, उन्हें मेरे सामने ही बैठकर पुर किया और फिर मुझे लेकर पासपोर्ट ऑफिस चली गई। वहाँ मुझे तो नहीं पता उसने क्या क्या किया। वो पढ़ी लिखी थी, इन मामलात को समझती थी। मैं उस पर भरोसा करता था। मुझे तो यही पता था कि मेरी बीवी मेरी नौकरी का बंदोबस्त कर रही है। पासपोर्ट ऑफिस से निकली तो वो बहुत ज़्यादा खुश थी। फिर 40 दिन के अंदर अंदर उसने मेरे वीज़े का बंदोबस्त भी कर दिया। खुदा जाने ये सब उसने किस तरह किया, मगर जो भी हो रहा था मैं इस सब से बहुत खुश था। ठीक 1 महीने के बाद हम लोग बैरून मुल्क जाने की तैयारी कर रहे थे।
میرے سبھی دوست میری قسمت پر رش کر رہے تھے، کہہ رہے تھے قسمت ہو تو ایسی ہو اور بیوی ہو تو مہوش جیسی، کہ اس نے تو ہمارے دوست کی زندگی بدل دی۔ جانے سے پہلے مہوش نے اداس لہجے میں مجھ سے وعدہ لیا کہ میں کبھی اسے بے وفائی نہیں کروں گا اور نہ ہی زندگی میں آگے بڑھ کر میں اسے بھول جاؤں گا۔ میں نے اس سے وعدہ کیا کہ میں اس کے اس احسان کو نہ ہی بھولوں گا، نہ کبھی بے وفائی کی جرات کروں گا۔ خیر ہم لوگ ایئرپورٹ پر پہنچے تو مہوش کے انداز ہی بدل گئے۔ جب ہم لوگوں نے دبئی میں لینڈ کیا تو مہوش کافی خوش اور پرجوش دکھائی دے رہی تھی۔ وہ مجھے لے کر ایک ہوٹل میں آ گئی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ یہاں کے چپے چپے سے واقف ہے۔ اس کی خود اعتمادی کچھ اور ہی کہہ رہی تھی۔ میں تو اسے دیکھ کر پریشان ہو رہا تھا۔ اس کا لباس تبدیل ہو چکا تھا، جبکہ ہوٹل کے واش روم میں جا کر تقریباً وہ 2 گھنٹے تک باہر نہیں آئی۔ یہاں تو بیٹھے بیٹھے مجھے بھی نیند آ گئی۔ میں مہوش کا انتظار کرتے کرتے سو گیا۔ جب میری آنکھ کھلی تو مہوش کمرے سے غائب تھی۔ میں یہ دیکھ کر سخت حیران ہوا۔ شام تک اس کا انتظار کرتا رہا کیونکہ مجھے یہاں کے راستوں کا اور باقی چیزوں کا نہیں پتہ تھا۔ مہوش کمرے میں آئی تو بہت خوش تھی۔ میں اس سے کوئی سوال ہی نہیں کر سکا۔ وہ تو یہاں آ کر اس قدر بدل گئی تھی کہ میں اپنا آپ بہت کمتر محسوس کر رہا تھا۔ اگلی صبح میری آنکھ کھلی تو مہوش اپنا پیٹ پکڑے بیٹھی تھی، جبکہ بیڈ پر کالے رنگ کا ایک بیگ رکھا ہوا تھا۔ میری نظر بیگ کی کھلی زپ پر پڑی تو یہ دیکھ کر حیرت سے میری آنکھیں پھیل گئی کہ بیگ پیسوں سے بھرا ہوا تھا۔ یہ پیسے کچھ پاکستانی کرنسی میں تھے اور کچھ دبئی کی کرنسی تھی۔ ان پیسوں کا مطلب میری سمجھ میں نہیں آیا، جبکہ مہوش کی طبیعت سخت خراب تھی۔ مہوش تمہیں کیا ہوا اور یہاں کیا تم پہلے بھی آئی ہو؟ سچ بتا دو، کیا یہاں پر تمہارا کوئی جاننے والا ہے؟ میں اسے طرح طرح کے سوال کر رہا تھا مگر اس کے چہرے پر پریشانی تھی۔ وہ میرے ساتھ بات نہیں کر رہی تھی۔ اتنے میں کمرے کا دروازہ کھٹکھٹایا جانے لگا۔ میں نے اٹھ کر دروازہ کھولا تو پولیس کی وردی میں ملبوس 3-4 شخص اندر آ گئے۔ انہوں نے آتے ہی ہم سے عجیب و غریب زبان میں پوچھ گچھ شروع کر دی۔ میں تو ان کا ایک لفظ بھی سمجھ نہیں پا رہا تھا، جبکہ مہوش انہیں چیخ چیخ کر رو رو کر میری طرف اشارہ کر کے کچھ بتانے لگی۔ مہوش کی بات سن کر ان لوگوں نے مجھے ہتھ کڑی لگا دی اور چند ہی منٹوں میں دبئی کی جیل میں پہنچ چکا تھا۔ یہاں جا کر مارے گھبراہٹ کے میرا برا حال تھا۔ مہوش تو الگ ہی زبان بولتی تھی، اس کی مجھے سمجھ نہیں آتی تھی، جبکہ میں کس چکر میں پھنس گیا تھا میری تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ جیل میں میری طرح 3-4 اور بھی پاکستانی قید تھے۔ ان قیدیوں میں سے ایک ذرا باروب قسم کا لگ رہا تھا، باقی قیدی بھی اس سے اچھے سے بات کر رہے تھے۔ اس نے مجھے پاس بلا کر میرا حال پوچھا تو میں نے اسے مہوش کی ساری کہانی سنا دی۔ کہانی سن کر وہ ہنس پڑا، میرے کاندھے پر ہاتھ مارا اور بولا، بھولے بادشاہ، تیری بیوی کوئی عام عورت نہیں ہے، وہ یہاں کی ایک مشہور ماڈل ہے۔ اس نے تمہیں صرف اور صرف استعمال کیا ہے۔ پھر میری باتیں سن کر مجھے تسلی دیتے ہوئے کہنے لگا، میرے دوست، ایسی عورتوں کی یہاں بھرمار ہے۔ وہ تم جیسے شریف لوگوں کو استعمال کرتی ہیں تاکہ پولیس کے سامنے رو دھو کر یہ کہہ سکیں کہ یہ اپنے شوہر کے مجبور کرنے پر ایسا کرتی ہیں۔ جانتے ہو ان لڑکیوں کا کام کیا ہے؟ یہ گولیوں اور کیپسولز کی صورت میں نشہ پھانک کر مختلف ملکوں میں نشہ بیچنے جاتی ہیں۔ چونکہ کسٹم کا نظام سخت ہے تو یہ عورتیں اپنے معدے کا استعمال کرتی ہیں، مخصوص غذائیں کھاتی ہیں جن سے یہ سب ممکن ہو جاتا ہے، اور تبھی یہ نشہ ان کے پیٹ کے ذریعے ایک ملک سے دوسرے ملک میں پہنچتا ہے۔ اس آدمی نے بات ختم کی تو مہوش کی ایک ایک چیز میرے دماغ میں کسی فلم کی طرح چلنے لگی۔ مہوش نے مجھے برے طریقے سے استعمال کیا تھا، جبکہ میں تو اس کے حسن اور خوبصورتی کے جال میں پھنس کر یہ بھی بھول گیا کہ بھلا ایک خوبصورت اور پڑھی لکھی لڑکی مجھ سے یوں ہی شادی پر کیوں آمادہ ہوگی؟ مگر اب میں کیا کر سکتا ہوں؟ جیل کی اس کوٹری میں سڑ رہا ہوں۔ میں نے اپنی ایک کہانی ایک وکیل کو سنائی ہے۔ اب آپ ہی مجھے مشورہ دیجیے، مجھے کوئی دعا بتائیے کہ میں اس مشکل سے کیسے نکلوں۔ اگر آپ کو ہماری کہانی اچھی لگی ہے تو اردو کہانی سینٹر کو سبسکرائب کیجیے اور ہماری ویڈیوز سب سے پہلے دیکھنے کے لیے بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے۔ اور ہاں، کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا۔